जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, टुडे आई एम हेयर फ्रॉम द प्लेटफॉर्म ऑफ यंग लीडर कॉन्फ्रेंस। तो आज मुझे इनवाइट किया मिस्टर कामा ने, एंड आई एम रियली ग्रेटफुल टू हिम फॉर दिस ऑनर एंड ग्रेट इनविटेशन, जहाँ मुझे बहुत से लोगों से मिलने का मौका मिला। एंड आई लव टू मीट पीपल, आई फील लाइक आई ब्रीथ व्हेन आई मीट पीपल। माय नेम इज़ अस्मा उमर एंड आई एम द CEO ऑफ स्ट्रैटेजी कंसल्टिंग एंड ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजिस्ट एंड कॉर्पोरेट ट्रेनर। डू यू नो, आज हमने आपकी खिदमत में एक ऐसी शख्सियत, एक अहम शख्सियत को इनवाइट किया है कि जिनका इम्पैक्ट पूरी पाकिस्तान के अलावा पूरी दुनिया पे जो है वो असर रखता है। और उन्होंने वो एक ऐसी चीज़ों पे काम कर रहे हैं और दोषा हैं कि वो उन चीज़ों को जो है वो इम्पैक्ट मज़ीद से मज़ीद यंग लीडर्स पे उसका असर आए और वो अपनी ज़िंदगी को जो है वो हर नए दिन इम्प्रूव करें। और मैं दावत दूंगी उस अहम शख्सियत को जिन्होंने एक ऐसे ज़िंदगी में एक ऐसा चेंज फ़ील किया, एक्सपीरियंस किया, जो कि मैं दिल से दुआ करती हूँ कि कोई ऐसा चेंज एक्सपीरियंस ना करे अपनी ज़िंदगी में। उनकी एक बहुत ही खूबसूरत, लाडली, मासूम, प्यारी सी बेटी अरफा, जो कि हमारे ज़िंदगी का, हमारे मुल्क का, इस दुनिया का एसेट थी, जो आज हमारे में मौजूद नहीं मगर वो ज़िंदा है हमारे दिलों में। और उस बच्ची का लॉस आप समझ सकते हैं एक माँ बाप के लिए किस कठिन मुश्किल वक्त से वो गुज़रे होंगे जब उन्होंने अपनी खूबसूरत नाजुक कली को लूज़ किया और इस बात पे अल्लाह की लब्बैक बोला कि ये चेंज अल्लाह की तरफ से है। वो खूबसूरत सोल अल्लाह ने दी और वो अल्लाह की अमानत थी जो वापस चली गई, लेकिन उसका नाम हमारे दिलों में आज भी ज़िंदा है और हमेशा आने वाले वक्त में रहेगा। तो आज मैं दावत देती हूँ आपके सामने मिस्टर अमजद करीम को, आपकी भरपूर तालियों में प्लीज़ मिस्टर अमजद करीम। जी अमजद साहब, आप यकीन माने इस वक्त मेरी दिल की धड़कन बहुत तेज़ है कि आप एक ऐसी बच्ची के वालिद हैं जिस बच्ची ने हमारे ना सिर्फ मुल्क पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में एक इम्पैक्ट क्रिएट किया और पाकिस्तान का नाम रोशन किया। तो प्लीज़ द बॉल इज़ इन योर कोर्ट। प्लीज़, आपके पास तो इतनी स्टोरीज़ होंगी कि इट हैज़ अनएंडेड थिंग्स टू शेयर विद अस। प्लीज़ से समथिंग। थैंक यू वेरी मच। आपने नौजवानों में और प्रोग्राम हो YLC का, और मुझे जिस तारफ़ से आपने बुलवाया और आपने ऐसे ही लोगों को थोड़ा सा डाउन कर दिया। फिर मैंने ये फ़ैसला किया कि जब अरफा को अल्लाह ने हमसे ले लिया तो अल्लाह ने मुझे तौफीक दी कि मैंने इसको ना डाउन नहीं करना, या डाउन सिंड्रोम में नहीं जाना, या इसको मैंने रोना नहीं है, मतलब सीधी सीधी बात है, मैंने इसको सेलिब्रेट करना है। इसीलिए मैंने कहा आपने लब्बैक बोला और आपने उसकी यादों को ज़िंदा रखा, बल्कि बहुत ज़्यादा तरोताज़ा और ज़िंदा रखा। वो सेलिब्रेट जब हम करेंगे, उसके पेरेंट्स और घर वाले, तो फिर ही यूथ और बाकी लोग के जी लेट से इस इवेंट में या इस लॉस में क्या अपॉर्चुनिटी छुपी हुई है। और वो ये है कि अरफा की लाइफ को चेरिश किया जाए। उसने किस तरीके से वो 17 साल अपनी ज़िंदगी के गुजारे, वो वहाँ पे कैसे पहुँची, उसकी माँ ने वो कौन सी वो बुनियाद रखी और वो उसकी ममता या उसको वो चीज़ें दी जिससे वो इस तरह से हुई। फिर उसका अपना एक मिशन था। तो फिर हमने कहा कि अच्छा, अरफा इज़ नॉट देयर, तो हम जब तक हैं तो जो शुक्राना है अल्लाह का, उस नेमत का अदा करने का, उस सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि उसको सेलिब्रेट किया जाए, तशक्कुर में रहा जाए। और तशक्कुर में जब बंदा होता है तो उसको फिर कोई रंज या मलाल नहीं होता, वो खुश होता है, वो अल्लाह की नेमतों पे शुक्राना अदा करता है। और शुक्राना ये है कि उसके आप जैसे जो यूथ हमें सुन रहा है, देख रहा है, उनको वो चीज़ें शेयर की जाएँ और कोशिश की जाए उस प्रोसेस को रेप्लिकेट किया जाए आप लोगों के साथ। जैसे कि अरफा सेड, एंड आई कोट, people call me genius. I might be one, but I am not the only one. So there are so many gems. There are so many gems lying there, especially in the rural areas of Pakistan, as we belong to rural areas. So she said, again quote, that all those gems need is a little bit of polishing. I will do it. That is my aim. So her aim we converted into the motto of Arfa Kareem Foundation, and we are pursuing that aim, sharing it with energetic people like you. And हम तो एक मुख्तसर चीज़ है, लिमिटेड टाइम के लिए हैं,
بٹ پرسنالٹیز اینڈ آئیڈیاز دے لیو فار ایور, اور وہ ہم شیئر کریں گے آپ لوگوں کے ساتھ. اور آپ وہ جو آنکھیں وہ خواب دیکھتی ہیں, وہ سارا وہ ڈیجیکان ویلی, وہ برین ایکسپورٹ, وہ جو برین ڈرین ہم پچھلے سنتے رہے ہیں پچھلی دہائیوں سے کہ ہمارا مسئلہ کیا ہے کہ ہمارا جو برین ہے, آپ بیٹھے ہیں سامنے, وہ ڈرین ہو جاتا ہے, وہ بہہ جاتا ہے, وہ چلا جاتا ہے کہیں پہ. تو عرفاز مشن واز اینڈ ناؤ وی آر پرسوئنگ اٹ ٹو کنورٹ دیٹ brain drain into brain export. Wow. You will stay here, you will be groomed, you will be trained. Digicon Valley ایک concept ہے جس میں virtual people connected and like Silicon Valley, یہ جو digital economy ہے which is the future of Pakistan, تو وہ ڈیجیکان ویلی کا خواب اس نے 15-20 سال پہلے میرے ساتھ گاؤں کی پگڈنڈیوں پہ چلتے ہوئے دیکھا کہ ہم بنائیں گے, اور یہ بچے جو ادھر اس وقت کچھ نہیں کر رہے, یہ اپنے گھر میں بیٹھ کے ورچولی اپنے آورز ایکسپورٹ کریں گے اور اس کے بدلے میں پیسہ آئے گا اور ہم ترقی کریں گے. وہ خواب اس نے دیکھا تھا, میں اس کو آپ لوگوں سے شیئر کر رہا ہوں, اور آپ لوگ اس کو لے کے آگے چلیں گے. اور اسی خواب کے شیئر کرنے سے مجھے حسن نثار کا ایک شعر یاد آ گیا کہ کچھ اور نہیں وعدہ تعبیر کے بدلے, کچھ اور نہیں وعدہ تعبیر کے بدلے ہم خواب فروشوں سے کوئی خواب خریدے. جی زبردست. ناظرین, جو امجد صاحب نے ہمیں بتایا کہ ان کی بیٹی کا ایک خواب بڑا خوبصورت ڈیجیکان ویلی, جہاں سے بچے جو ہیں وہ ڈیجیٹلی دے ول ورک اینڈ دے ول جسٹ سینڈ دیئر ورک انٹرنیشنلی اینی ویئر ان دا ورلڈ اینڈ دے ول میک منی آؤٹ آف اٹ. سر میرا ایک ریکویسٹ ہے آپ سے, ایک سوال ہے کہ آپ بتائیں کہ آپ نے یہ ساری زندگی میں جو بھی اپس اینڈ ڈاؤنز زندگی کے مد و جزر ہر شخص گزارتا ہے, اور اس سے اس کی کیا چیز ہوتی ہے, لرننگ. اور لرننگ ایک ایسی چیز ہے جو انسان آخری سانس تک سیکھتا ہی رہتا ہے. تو سر آپ بتائیں کوئی ایسی بات کہ ہمارے جو یہاں ینگ انرجیٹک پیشنیٹ ینگسٹرز بیٹھے ہیں ان کے لیے کاما از ون آف دیم, کاما از ون آف دیم, تو اس کے لیے کیا میسج ہے سر آپ کا؟ ایک میسج کیا ہے؟ بس لیو یور لائف, یہ اوپن یور آئیز اور دیکھیں, دنیا کو آبزرو کریں. اور جب آپ سویٹ کریں گے, جب آپ کا پسینہ بہے گا تو آپ کا خون بچے گا. ہمیں فوج میں سکھایا جاتا تھا کہ پسینہ خون بچاتا ہے. نو, پسینہ از یور ٹریننگ, یور ہارڈ ٹریننگ. اور ونس یو گیٹ سویٹ, آپ جم میں جاتے ہیں, کہیں جاتے ہیں, کام کرتے ہیں, اور جب آپ کا ٹائم آتا ہے ایکچوئل ڈیلیور کرنے کا, تو دین یو ڈونٹ ویپ اٹ آؤٹ اور یو ڈونٹ بلیڈ اٹ آؤٹ. آپ اپنا صحیح کام کرتے ہیں. زبردست. سر آج کے اس ایونٹ سے نہ صرف مجھے کامبا صاحب سے ملنے کا جو ہے بھرپور انتظار تھا, اشتیاق تھا, وہ پورا ہوا یہ ایک خواب, بلکہ مجھے میرا یہ امجد صاحب سے ملنے کا بھی بہت شوق تھا, اور آج وہ بھی پورا ہوا. اینڈ یو نو کہ انہوں نے مجھے یہ گفٹ کی عارفہ کی بک, عارفہ کریم کے نام سے, اینڈ ہی روٹ فیو تھنگس فار می ان دس بک. آئی ایم سو بلیسڈ اینڈ ہیپی. اور بیفور اینڈنگ دس گڈ کنورسیشن آئی وڈ سے a beautiful poetry عرفہ کے لیے کہ بڑی خوبصورت ہے. I would say it, ہو اگر خود نگر, ہو اگر خود نگر, او خود گر, او خود گیر خودی, یہ بھی ممکن ہے کہ تو موت سے بھی مر نہ سکے. She lives still here and thank you very much for being part of this ceremony. Thank you.